अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहां से वबासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। साबिक जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट शौकत अजीज सिद्दीकी की बरतरफी के खिलाफ अपील पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायद ईसा की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने इस केस को सुना। एडवोकेट ख्वाजा हारिस, साबिक DG ISI फैज़ हमीद और ब्रिगेडियर इरफान रामे की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए। जो जवाबात गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाए गए थे वो तमाम मरूज़ात कोर्ट के सामने रखी। उन इल्ज़ामात जो शौकत अजीज सिद्दीकी ने लगाए हैं उसकी नफ़ी की गई। सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट हामिद खान ने आर्ग्यू किया और ये कहा कि जो इंक्वायरी का जो पूरा प्रोसेस था शौकत अजीज सिद्दीकी को हटाने के लिए, उसमें कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए गए, जल्दबाजी का मुजाहरा किया गया और हमें मुकम्मल सुनने का हक नहीं दिया गया, हमें अपना दिफा का मौका नहीं दिया गया। एक जवाब हमने जमा करवाया 14 दिनों का, जो इब्तदाई जवाब था शो का नोटिस का, फिर उसके बाद एक अमेंडेड जवाब हमने जमा करवाया और फिर उसके बाद हमने शौकत अली सिद्दीकी की जानिब से एक दरखास्त भी दी कि जो कौंसल की प्रोसीडिंग है इसको ओपन किया जाए। लेकिन फिर कौंसल ने इंतहाई तेज़ी के साथ प्रोसीड किया, हमें मुकम्मल सुने बगैर, एविडेंस रिकॉर्ड किए बगैर, जज के सामने जिरा किए बगैर एक जज को हटा दिया गया। ये इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का सवाल है। इस केस की समाअत के दौरान कुछ अहम ऑब्जर्वेशंस भी दी गई, वो भी आपसे शेयर करते हैं। लेकिन एक चीज़ बहरहाल ये इम्पोर्टेंट है कि सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले के ऊपर जो फैसला है वो महफूज कर लिया है और तमाम फरीकैन को ये कहा है कि वो 3 हफ्तों में अगर चाहें तो अपने तहरीरी जवाबात जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि उन तहरीरी जवाबात की रोशनी में हम तय करेंगे कि क्या अदालती कार्रवाई को मज़ीद आगे बढ़ाना है, मज़ीद आगे लेके जाना है, या ये फ़ैसला अब यहीं तक है और फिर हम इसको महफूज कर रहे हैं। कुछ तजावीज़ भी अदालती सवालात की बुनियाद के ऊपर कोर्ट को दी गई। जैसे एक सवाल सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बार बार ये पूछा गया कि बगैर इंक्वायरी के एक जज को हटाया गया, तो क्या सुप्रीम कोर्ट का ये 5 रुकनी बेंच दोबारा इंक्वायरी के लिए मामला कौंसल को भिजवा सकती है? इस सवाल पे एडवोकेट हामिद खान जो कि वकील थे शौकत अजीज सिद्दीकी के, उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया, बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट का ये 5 रुकनी बेंच कौंसल को प्रोसीडिंग भिजवा सकता है और कौंसल फिर आगे इंक्वायरी करके जो इल्ज़ामात हैं उनकी तस्दीक कर सकती है। उस हवाले से जो फैक्चुअली इल्ज़ामात हैं, जो फैक्ट्स हैं, उनका जायज़ा ले सकती है। एडवोकेट ख्वाजा हारिस ने एक सीनियर वकील के तौर के ऊपर ओपिनियन दिया। उन्होंने ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले पे 100 मोटो ले ले। फिर उसके बाद कराची बार कौंसिल के वकील बैरिस्टर सलाउद्दीन आए और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को ये बताया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो ये मामला कौंसिल को नहीं भिजवा सकती, क्योंकि शौकत अजीज सिद्दीकी जो है वो अगर उनको बहाल भी कर दिया जाए तो वो बतौर जज हाई कोर्ट बहाल नहीं हो सकते, क्योंकि 62 साल की जो हद उम्र होती है हाई कोर्ट के एक जज की, वो मियाद मुकम्मल हो चुकी है, वो हद मुकम्मल हो चुकी है। तो अब इसलिए वो उनके हवाले से कौंसल प्रोसीड नहीं कर सकती। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के हवाले से जो आर्टिकल 209 है वो सिर्फ ये बात करता है कि जो जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट हैं या जजेस ऑफ द हाई कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं, सिर्फ वही जो है उनके खिलाफ ही कौंसल प्रोसीड कर सकती है। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने फिर ये भी सवाल उठाया कि अगर ये बात है तो आप अगर सिर्फ एक जज की जो बाकी मामला रह जाता है पेंशन का और दीगर मराद का, तो आपने ये दरखास्त आर्टिकल 184(3) के तहत दायर की है, तो क्या आर्टिकल 184(3) के तहत ये दरखास्त आपकी काबिल समात है भी या नहीं? ये वो अहम सवाल था। और फिर जो कमीशन तश्कील देने का मामला था उस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायद ईसा ने ये कहा कि कमीशन तश्कील देने का इख्तियार जो है वो हुकूमत का है। इंक्वायरी एक्ट 2017 के तहत ये इख्तियार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान यूज़ नहीं कर सकती। ये वो अहम सवाल था जिसकी वजह यह है कि जब साइफर का मामला इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट भेजा तो चैम्बर अपील में काजी फायद ईसा साहब बतौर जज ये ओपिनियन भी दे चुके हैं कि इंक्वायरी एक्ट के तहत कमीशन तश्कील देने का जो खालिसतन इख्तियार है वो इख्तियार इस्तेमाल कर सकती है हुकूमत, और हुकूमत ही इंक्वायरी कमीशन तश्कील दे सकती है। कुछ सवालात जो कोर्ट की जानिब से फ्रेम किए गए हैं वो ज़रा आपके सामने रखते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जिन सवालात पे जवाबात मांगे हैं, ये कहा कि अगर इंक्वायरी आईन और कानून के तहत नहीं हुई शौकत सिद्दीकी को हटाने के लिए तो इसका नतीजा क्या निकलेगा। शौकत सिद्दीकी की
عمر 30 جون 2021 کو 62 سال مکمل ہو چکی. اب اپیل اگر منظور ہوتی ہے تو اس میں کیا ریلیف دیا جا سکتا ہے؟ کیا سپریم کورٹ جوڈیشل کونسل کو معاملہ دوبارہ بھیج سکتی ہے؟ اگر کونسل کی کارروائی کی ضرورت نہیں تو کیا شوکت صدیقی کی تقریر بذات خود ہی یہ کوڈ آف کنڈکٹ کی وائلیشن نہیں ہے؟ یہ وہ سوالات تھے جس پہ فیصلہ محفوظ کیا گیا، اور سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ ان سوالات پر 3 ہفتوں میں جوابات دیں، اور اگر ضرورت سمجھی گئی تو مزید بھی اس کیس پہ پروسیڈنگ جو ہے وہ آگے بڑھائی جائے گی. اس کیس کی سماعت کے دوران ایک اہم آبزرویشن چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے یہ دی گئی کہ اصل سوال یہ ہے کہ جن پر الزام لگا ہے، یعنی بریگیڈیئر عرفان رامے ہیں یا سابق جنرل ریٹائرڈ فیض حمید ہیں، ان کے اوپر جو الزامات لگے ہیں انہوں نے ان الزامات کی نفی کر دی ہے، ان الزامات سے انکار کر دیا ہے. تو ایسی صورت میں کیا محض ان کا انکار کر دینا، اور یہاں پہ ایک جج جو کہ سابق جج تھے انہوں نے الزام لگایا، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جوڈیشل امور میں مداخلت کی جاتی رہی، اور اگر الزامات کی تردید کر دی جائے تو بس معاملے کو ہوا میں چھوڑ دیا جائے؟ کیوں ہم قوم کو سچ نہ بتائیں؟ ہم قوم کو اندھیرے میں کیوں رکھیں؟ سچ سامنے آنا چاہیے، لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، جو عوام پاکستان ہیں ان کو کم از کم اس کے تمام فیکٹس ان کے سامنے آنے چاہیے، حقیقت سامنے آنی چاہیے کہ یہ اصل میں ہوا کیا تھا. ہم اس پورے ایشو کو ہوا میں نہیں چھوڑ سکتے. پھر چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے یہ بھی کہا کہ ایک نائب قاصد کو بھی جب ہٹایا جاتا ہے، جب اس کو نوکری سے نکالا جاتا ہے، تو اس سے پہلے آرٹیکل 10A جو شفاف ٹرائل کا حق دیتا ہے، اس کے تمام قانونی تقاضے پورے کیے جاتے ہیں. اور ایسی صورتحال میں ایک جج کو بغیر انکوائری کے نکال دینا یہ بذات خود عدلیہ کی جو انڈیپینڈنس ہے اس کے لیے تھریٹ ہے، اس کے لیے خطرہ ہے. اور پھر اس کیس کی سماعت کے دوران ایک اہم مکالمہ اس وقت بھی ہوا جب شوکت صدیقی کے وکیل ایڈوکیٹ حامد خان نے ایک بڑا خوفناک انکشاف کیا. ایڈوکیٹ حامد خان نے یہ کہا کہ سابق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ انور کانسی کو کے خلاف بھی شکایات کونسل میں تھیں، لیکن ان کو ان الزامات سے بری کیوں کیا گیا؟ کیونکہ انہوں نے شوکت صدیقی کے الزامات کی تردید کی، اور اگلے ہی دن انور کانسی کو ان کے الزامات سے بری کر دیا گیا. یہ بہت اہم انکشاف، اور جس سے ہمیں یہ جھلک ملتی ہے کہ شاید حامد خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہیں ساز باز کی تھی، یا کہیں پہ کوئی سمجھوتا یا کسی معاہدے یا کسی انڈرسٹینڈنگ کے تحت یہ سب کچھ ہوا. اور پھر کونسل نے جس سپیڈ کے ساتھ اس پروسیڈنگ کو آگے چلایا، اس کی بھی نہ صرف ماضی میں مثال نہیں ملتی بلکہ یہ ایک بری مثال ہے. اور اس پہ ہر جگہ کے اوپر وکلاء برادری کی جانب سے اس کے اوپر کافی تنقید ہوتی رہی کہ ایک جج کو جلد بازی میں عہدے سے ہٹایا گیا، ان کو پرسنل ہیئرنگ کا موقع نہیں دیا گیا، ان کا موقف نہیں سنا گیا، ان کا موقف سنے بغیر ہی جو ہے یہ سب کچھ کر دیا گیا، اور انکوائری نہیں کی گئی، ایویڈنس ریکارڈ نہیں کیے گئے، شہادتیں ریکارڈ نہیں ہوئی. اور جناب بس کیا تھا جی، تقریر تھی، اور تقریر کرنے کا بھی جو نوٹس جو کونسل کے علم میں لایا گیا وہ رجسٹرار سپریم کورٹ تھے، جو سیکرٹری سپریم جوڈیشل کونسل تھے. تو سپریم کورٹ نے یہ بھی سوال اٹھایا کہ جناب یہ جو رجسٹرار سپریم جوڈیشل کونسل ہے اس کو ہم کونسل نہیں کہہ سکتے. کونسل کا مطلب جو پوری کونسل آف سپریم جوڈیشل کونسل جس میں 5 ممبران ہوتے ہیں اس کو کونسل کہا جاتا ہے. تو یہ وہ اہم سوالات ہیں جس پہ طے ہونا ہے. لیکن ایٹ لیسٹ 2 چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. ایک، مستقبل کے لیے ایک اصول طے ہونا چاہیے کہ ایک جج کو وداؤٹ ایویڈنس، بغیر انکوائری کے نہیں نکالا جا سکتا. اس کے اوپر سپریم کورٹ کی جانب سے ایک اہم فیصلہ دیا جانا چاہیے. اور دوسرا، جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس آف پاکستان بار بار یہ کہتے رہے کہ ہم ان الزامات کو ہوا میں نہیں چھوڑ سکتے، محض الزامات کی نفی کر دینا، تردید کر دینا کافی نہیں ہے. اس معاملے کو ہمیں آگے بھی اس کو طے کرنا چاہیے. قوم کو حقائق جاننے کا حق ہے، ہم اس کو اندھیرے میں نہیں چھوڑ سکتے. یہ سچ جو ہے یہ قوم کے سامنے آنا چاہیے کہ اس وقت کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کیا عدالتی امور میں مداخلت کر رہی تھی یا نہیں کر رہی تھی، یہ اس الزام میں کتنی صداقت ہے. تو یہ وہ بنیادی سوالات ہیں جن کا ہمیں فیصلہ محفوظ ہوا ہے. فیصلہ سنایا جائے گا تو یہ تمام چیزیں ملک اور قوم کے سامنے آئیں گی. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.